बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। किसी ने सच ही कहा था कि अगर आप उड़ नहीं सकते तो दौड़ो, अगर आप दौड़ नहीं सकते तो चलो, अगर आप चल नहीं सकते तो रेंगो, पर आगे बढ़ते रहो। अपनी सोच और सिमत को दुरुस्त रखें तो कामयाबी आपके कदम चूमेगी। अस्सलाम वालेकुम माय डियर क्वींस, कैसी हैं आप सभी लोग। उम्मीद है खैरियत से होंगी और अल्लाह ताला की नेमतों, रहमतों और बरकतों को खूब खूब इंजॉय कर रही होंगी। आज मेरा दिल खुशी से झूम रहा है और ये खुशी मैं अकेले कभी नहीं मना सकती थी, बल्कि आप सबके साथ बांटूंगी, क्योंकि ये खुशी आपकी वजह से है और आपकी मोहब्बत की वजह से है। अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे चैनल ने 1000 सब्सक्राइबर पूरे कर लिए हैं। यकीन मानिए माय डियर सिस्टर्स, ये सिर्फ नंबर नहीं है, बल्कि ये 1000 दिल हैं, ये 1000 दुआएं हैं, 1000 बहनें हैं जो मेरी बातों को सुनकर मेरे साथ जुड़कर मेरे साथ चलने लगी हैं। तो जनाब आज बहुत सी बातें करेंगे। ये भी मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से मेरा ये जो सफ़र है, किस तरह से मैं इसमें कामयाब हुई हूँ और यूट्यूब का जो टारगेट है वो मैंने 3 माह में किस तरह से कंप्लीट किया है, और कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी जिससे कि आप अपने चैनल को ग्रो कर सकती हैं। और सबसे पहले जो है वो मैं अल्लाह ताला की शुक्रगुज़ार हूँ जिसने मुझ अदना और गुनाहगार पर इतना करम किया हुआ है कि अल्लाह ताला जो भी मैं अल्लाह पाक से मांगती हूँ वो मुझे अता फरमा देता है। देर से सही लेकिन मेरी दुआ जो है वो कभी रद्द नहीं होती, अल्हम्दुलिल्लाह पूरी होती है। इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, ये सिर्फ़ और सिर्फ मेरे रब की मेहरबानी है जो वो अपने गुनाहगार से गुनाहगार बंदों पर भी कर देता है और मांगने पे अता कर देता है। तो सबसे पहले जो है वो मैं अपने शौहर का दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। इनका यकीन, इनका साथ, इनकी हिम्मत अफजाई, ये सब कुछ मेरे लिए किसी ख़जाने से कम नहीं है। जब मैं थक जाती थी या हिम्मत टूट जाती थी तो उनका एक जुमला होता था जो मुझे फिर से हंसने और आगे बढ़ने पर मजबूर कर देता है। सच कहूँ तो अगर इनका सहारा ना होता तो शायद मैं ये सफ़र तय कर ही ना पाती। अल्लाह पाक मेरे शौहर को ज़िंदगी में आसानियाँ और बरकत अता फरमाए। तो सबसे पहले जो है वो टिप्स एंड ट्रिक्स की बात कर लेते हैं। तो मैं सबसे पहले आप लोगों को यही कहना चाहती हूँ कि जनाब कामयाबी के लिए कोई शॉर्टकट नहीं होता, कोई टिप्स एंड ट्रिक्स काम नहीं आते। सब फॉर सब कर लें या फिर सब्सक्राइबर जो हैं वो बाय कर लें या आईडीज़ फेक बना के उनके वॉच टाइम बढ़ा लें, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता जब तक आप अपनी ऑडियंस ओरिजिनल और जेन्युइन ना लेके आएँ जो आपकी दिल से आपके साथ जुड़ी हो। मैंने 3 साल मेहनत की है, 4 चैनल बनाए। कामयाबी तब मिलती है जब आप सारे जुगाड़ छोड़ के सिर्फ़ और सिर्फ मेहनत पर फोकस करने लग जाते हैं। मेरी आंखें नींद से बंद हो रही होती थी, मोबाइल कई बार मेरे मुंह पे गिर जाता होता था, कई बार मैं फेडअप होकर उकता कर फेंक देती होती थी मोबाइल कि मैं नहीं करती। लेकिन फिर जब मैं अपने बच्चों की तरफ देखती, अपने बादशाह सलामत की तरफ देखती, उनके पसीने से भीगे हुए कपड़े देखती, और बाज़ दफ़ा ऐसा होता था कि मैं 9 बजे जब उनको फ़ोन करके पूछती कि कित्थे रह गए तुसी हले तक क्यों नहीं आए, तो उस टाइम वो मैनू कहंदे हुंदे सी कि मैनू हले देर लग जानी, तू खाना खा ले। तो बस यही चीज़ें जब मुझे याद आती ना तो ये सब चीज़ें जो है ना वो मेरी उकताहट को शर्मिंदगी में बदल देती और अपने आप को समझाती कि मैंने कुछ ना कुछ ज़रूर करना है और अपने हालात ज़रूर बदलने हैं। ये जो 1000 सब्सक्राइबर है ना ये मेरे 4 दिन पहले पूरे हो गए थे। हम चूँकि अब्दुल हकीम गए हुए थे पुप्पो की तरफ, तो मुझसे ये यूट्यूब का कोई भी काम नहीं हो पाया। तो मैं ये वीडियो जो है ना ये बहुत तसल्ली से बनाना चाहती थी और मैं आप सबको बहुत सारी बातें आप लोगों से के साथ करना चाहती थी। और आज जब हम वापस आए हैं तो मैं थकी भी हुई हूँ और मेरा सर भी दुख रहा था और मैंने आते ही मशीन भी लगाई है, कपड़े भी धोने थे। तो लेकिन जो है ना ये मैंने सोचा था कि मैंने आज ये काम ज़रूर करना है। शायद अल्लाह पाक को मेरी यही आदत पसंद है कि मैं हिम्मत नहीं हारती, या फिर बस अल्लाह ताला मुझे खुद ही हिम्मत अता फरमाता है। जब मैं हिम्मत हारने भी लगती हूँ ना तो अल्लाह करीम मुझे बहुत ज़्यादा हिम्मत अता फरमा देता है और मैं फिर से खड़ी हो जाती हूँ मेहनत करने के लिए। तो बस मैं तो यही समझती हूँ कि इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है, बस समझ नहीं आ रहा क्या कहूँ, कैसे कहूँ। बस आप सब दुआ कीजिएगा कि अब मेरा चैनल जो है वो मोनेटाइज़ भी हो जाए। मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई करने से पहले जो है ना वो मैं आपके लिए ये वीडियो बनाने लगी थी और उसके बाद जो है ना वो मैं अप्लाई करूँगी। तो आप सब ने दुआ करनी है कि मेरा चैनल जल्दी जल्दी मोनेटाइज़ हो जाए। आज मैं अप्लाई भी कर रही हूँ, इंशाल्लाह जल्दी ये मैं खुशी जो है ना आप सबके साथ बांटूंगी। मैं अपनी बहनों से बहुत खुश हूँ और हर वक्त आपके लिए दुआएं करती हूँ कि अल्लाह पाक आपके घरों में सुकून, खुशी और रहमतें नाजिल फरमाए और आपके शहजादिस्तान को हमेशा सलामत रखे। ये चैनल जो है ना ये मेरा नहीं हमारा है, तो इसको आप लोगों ने ज़रूर सब्सक्राइब करना है। आप मेरी फैमिली का हिस्सा बनिएगा और यकीन मानिए ये सिर्फ एक नंबर नहीं है, ये मेरी रातों की दुआएं हैं, मेरे शौहर का साथ है, मेरे बच्चों की मुस्कुराहट है और आप सब बहनों की मोहब्बत है। मैंने इस सफ़र में थकन भी देखी है, आंखों में आंसू भी देखे हैं, स्लीपलेस नाइट्स भी देखी हैं, लेकिन हिम्मत नहीं आ रही, क्योंकि मुझे यकीन था कि अल्लाह पाक जिससे चाहे अल्लाह ताला इज़्ज़त अता फरमाता है। और आज ये कामयाबी सिर्फ मेरी नहीं है, ये हम सब की कामयाबी है। आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ।
خاص طور پر اپنے ان ویل وشرز کا جن کے ساتھ میرا کوئی خونی رشتہ نہیں ہے اور انہوں نے میرے لیے اتنی ساری دعائیں کی ہیں. میں ان کا دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں، اور اپنے ماں باپ کا اور اپنے بہن بھائیوں کا بھی بہت زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں کہ جنہوں نے میرے لیے اتنی ساری دعائیں کی ہیں. جس دن میرے 998 ہو گئے تھے نا، مطلب 998 سبسکرائبر جس دن میرے ہو گئے نا، تو پھر اس ٹائم جو ہے نا میں بار بار ہر سیکنڈ کے بعد جو ہے نا وہ میں دیکھ رہی تھی کہ کب پورے ہوں گے کب پورے ہوں گے. تو میں اتنی زیادہ خوش تھی، لیکن اس ٹائم جو ہے نا وہ خوشی بانٹنے کے لیے اس ٹائم میرے پاس کوئی بھی نہیں تھا. وہاں پہ جو ہے ایک غم کا ماحول تھا. ظاہر ہے پھپھو جو ہے نا وہ بیمار ہیں، تو وہاں پہ میں جو اپنی خوشی ہے نا وہ صحیح طرح سے شو ہی نہیں کر پائی. تو میں بادشاہ سلامت کا بہت زیادہ انتظار کر رہی تھی کہ جلدی سے وہ آئیں. تو میں ان کو فون پہ بھی بتا سکتی تھی، لیکن میں ان کے ایکسپریشن دیکھنا چاہتی تھی کہ جو ہے نا وہ جب میرے سامنے آئے تو پھر میں ان کو یہ خوشخبری سناؤں. تو وہاں پہ جو ہے وہ جب آئے تو پھر میں نے ان کو بتایا تھا، تو پھر انہوں نے مجھے بہت زیادہ شاباش دی تھی اور مجھے میرا بہت زیادہ حوصلہ بھی بڑھایا تھا اور مجھے مبارکباد دی تھی. تو میرا دل جو ہے نا وہ بہت زیادہ خوش ہوا تھا. اس کے بعد جو ہے وہ میں نے اپنے پیرنٹس کو بتایا تھا، تو انہوں نے بھی مجھے جو ہے نا وہ بہت زیادہ دعائیں دی تھی. تو جناب اب جو ہے وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، تو آپ لوگ جو ہے مجھے یقین ہے کہ آپ بھی مجھے دعائیں دے چکے ہوں گے اور خوش ہو چکے ہوں گے، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ جو ہے نا وہ میری خوشی میں بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، جس طرح کہ میں آپ لوگوں کی خوشی میں خوش ہوتی ہوں. میں آپ کے کمنٹس بہت پیار سے بہت محبت سے پڑھتی ہوں، اور آپ سب کو پتہ ہے کہ میں آپ کے ایک ایک کمنٹ کا خود جواب بھی دیتی ہوں اور رسپانس بھی کرتی ہوں. تو جناب اپنی پیار اور اپنا محبت کمنٹس کے ذریعے مجھے بھیجتے رہیے گا، بھیجتے رہا کریں، تاکہ میں مجھے پتہ چلے کہ دل سے میرے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. جب میری ویڈیو آتی ہے تو ہر ویڈیو کے بعد جو ہے نا وہ میرے امی ابو مجھے کال کر کے تو مجھے مبارکباد بھی دیتے ہیں اور مجھے بتاتے ہیں کہ ہم نے جو ہے نا تمہاری ویڈیو دیکھ لی ہے. اور پھر ایون کہ کل جو ہے نا میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، اس میں نے پراٹھا بنایا تھا، تو ابو نے فون کر کے مجھے اسپیشل بولا ہے کہ جدوں میں تیرے کول آؤں گا نا تو مینوں اِداں دا پراٹھا بنا کے کھلاونا. اور اس کے علاوہ جو میری بہن ہے معصوم سی پیاری سی، اور وہ بھی بہت زیادہ دعائیں کرتی ہے. اور میرے بھائی اور جو خاص طور پر جو میرے بچے ہیں نا، میرے شہزادے، وہ جو ہے نا وہ بار بار اسٹوڈیو کھول کے دیکھتے ہوتے تھے کہ مما کتنے ہو گئے ہیں کتنے ہو گئے ہیں. تو جناب آپ سب کا بہت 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 شکریہ. اللہ پاک آپ کے شہزادستان کو سلامت رکھے، آپ کے شہزادے شہزادیوں کو سلامت رکھے، اور جن کے پاس یہ نعمتیں یہ رحمتیں نہیں ہیں، اللہ پاک ان کو بھی اس طرح کی نعمتوں سے نوازے. اور اپنا پیار اور اپنی دعائیں جو ہے وہ میرے ساتھ رکھیے گا. جن بہنوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، آج ہی ہمارے خاندان کا حصہ بنیے گا، کیونکہ آپ کا ایک چھوٹا سا کلک جو ہے نا وہ میرے دل کی بہت بڑی خوشی اور بہت بڑی دعا بن جائے گا. ہماری اگلی منزل جو ہے وہ انشاءاللہ 10,000 سبسکرائبر ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ یہ بھی ہم اکٹھے کر لیں گے. اور میرا ماننا ہے کہ جو ہر وہ چیز جو انسان سوچ سکتا ہے وہ حقیقت بن سکتی ہے اور وہ حاصل کر سکتا ہے. اپنی شہزادستان کوئین کو دعا میں یاد رکھیے گا، ہنستے مسکراتے رہیے گا. میں امید کرتی ہوں کہ آج کی میری ویڈیو آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، اور آپ کو ایک نئی موٹیویشن ملی ہوگی، اور اسٹرگل اور محنت کرنے کے لیے ایک جو جذبہ چاہیے ہوتا ہے وہ میں آپ کے اندر جو ہے نا وہ بھر چکی ہوں گی. آپ لوگوں نے سب نے مجھے کمنٹس کر کے بتانا ہے، ایک تو مجھے مبارکباد بھی دینی ہے، اور آپ لوگوں نے مجھے بتانا بھی ہے کہ آپ لوگوں کے اندر جو ہے وہ میں وہ کامیابی کے ساتھ آپ کو چارج کر پائی ہوں کہ نہیں، اور کامیابی کے ساتھ آپ کے اندر وہ موٹیویشن بھر پائی ہوں جو میرے اندر ہے کہ نہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے اپنوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ شہزادستان کوئین. جزاک اللہ. اللہ حافظ.